अपील के हवाले से अपडेट करना चाहूँगा। तोशा खाना केस में आज अपील की समाअत हुई। डिवीज़न बेंच ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सरबराही में समाअत की। हमने और खान साहब की जो तोशा खाने में लीगल टीम है, इसमें ख्वाजा आरिफ साहब है और आज अपील में सरदार लतीफ़ कोसा साहब भी तशरीफ़ लाए थे, बाबर अवान साहब भी थे। गुजारिशात की और अदालत से इल्तिजा की कि खान साहब की जो सेंटेंस हैं वो 426 ज़ब्त फौजदारी के तहत सस्पेंड की जाए। अदालत ने जो है बावजूद अपना ये कार्रवाई जो है उसमें नोटिस जारी करना ज़रूरी समझा और गालिबन जहाँ तक मुझे याद है 4 दिन के बाद उन्होंने कहा कि ये केस दोबारा सुना जाएगा। क्योंकि पाकिस्तान में कानून जो है शॉर्ट सेंटेंसेस जो 3 साल से लेके 5 साल और दूसरी कैटेगरी है 5 से 7 साल तक, जो 3 से 5 साल होते हैं वो ऑर्डिनरीली अमूमन पहली पेशी पे सस्पेंड हो जाते हैं। ताहम इस केस का प्रोफाइल देख के या अदालत ने खुद ज़रूरी समझा तो उन्होंने जो है 4 दिन के बाद जो है कार्रवाई टेकअप करने का इंदिया दिया। आज 2-3 डेवलपमेंट्स और हुई। एक तो कल हम गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर मैं और उमेर नियाजी एडवोकेट चेयरमैन PTI से मुलाकात की। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया जिसमें मेरा नाम था, उमेर नियाजी साहब का नाम था, मेरी रिट पिटीशन थी जिसमें उन्होंने डायरेक्शन दी कि इनकी चेयरमैन PTI के साथ मुलाकात कराई जाए। हुक्मनामा तहरीरी तौर पे मुसद्दिक़ का नकल हमें ताख़ीर से मिली। जो जब हम वहाँ पे पहुँचे तो तकरीबन 7 और 7:30 के बीच का टाइम था, जिस पर जहाँ पे नाका लगा है पुलिस का वहाँ उन्होंने हमें रोका और कहा कि जी हम इत्तला करते हैं। कोई 1 घंटे के बाद जो है डिप्टी सुपरिटेंडेंट अब जेल सुपरडेंट का ये पैगाम लेकर आए कि चूँकि 6 बजे हम क्लोज कर चुके हैं गिनती, तो लिहाजा मुलाकात नहीं हो सकती है। चूँकि खुद हम इस कानून के पेशे से वाबस्ता है और हमें उनकी मजबूरियों का इदराक था, ताहम उन्होंने फिर हमें कहा कि आप मज़ीद इंतज़ार कर लें, अगर सुपरडेंट साहब जो हैं वो आपको इजाज़त दें। इंतज़ार BCR के बावजूद हमें इजाज़त नहीं मिली। यहाँ पे हमारी कमिटमेंट्स थी इस्लामाबाद में, तो हम वहाँ से रवाना हुए और इस्लामाबाद पहुँचते हुए रास्ते में हमने इस हवाले से वीडियो भी जारी की। आज सुबह चीफ जस्टिस साहब को मैंने इन्फॉर्म किया कि गरचे आपका हुक्मनामा चूँकि हमें ताख़ीर से मिला था तो जेल हुकाम ने ये बहाना बना के हमें मुलाकात नहीं दी। जिसके बाद जो है आज चीफ जस्टिस साहब ने चेयरमैन PTI की वो पिटीशन जिसमें उन्होंने A-B क्लास का मुतालबा किया है और अडियाला जेल मुंतकिली की इस्तदा है, अपने मुआलिज वकला खातून खाना अपने बहनों के साथ जो रसाई या मुलाकात की जो इजाज़त हैं उस मुकदमे की समाअत की। और अभी तक तहरीरी हुक्म हमारे सामने नहीं आया है, लेकिन शायद जो है अदालत ने कानून के मुताबिक हमें इजाज़त दी है। जिसके बाद में शहरियार अफरीदी साहब के केस में पिंडी हाई कोर्ट गया, लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच, वहाँ में उस अदालत में बैठा था कि इस दौरान मुझे व्हाट्सएप आई और ये एक FIR मुझे मौसूल हुई जो कि अटक पुलिस ने दर्ज की है डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल के इमा पे कि जी वहाँ जब हम गए तो वहाँ हमने आतापाइयाँ की, कपड़े पाड़े। बहरहाल ये ऐसे ही FIR है चेयरमैन PTI के ख़िलाफ़, जिस तरह ये FIR थी किसी से तलख गुफ्तगू तक नहीं हुई, ना उम्र की इस हिस्से में है कि सिपाहियों से हम आतापाइयाँ करें और हमें इदराक है इन चीज़ों का। लेकिन
अफसोस इस अमर पे होता है कि जेल सुपरडेंट और डीपीओ जिसका नाम डॉक्टर रियाज गुल हैं, ये कंपनी के अलाकार बने और उनकी इमा पे इन्होंने हम पे ये एफआईआर दर्ज की। एफआईआर में इल्ज़ामात हैं और हम ये एक चीज़ उनको दाद देते हैं कि थोड़ी सी शराफत ये दिखा दी और जिसके ये मुस्तहक हैं कि कपड़े फाड़ने का इल्ज़ाम चलो मर्द का लगा दिया है, शुक्र है किसी रिश्तेदार खातून का इल्ज़ाम नहीं लगाया। डॉक्टर रियाज गुल जो हैं उसने मुझसे थोड़ी देर कबल उन्होंने मुझे कॉल की, मैं टाइम बता देता हूँ, और चूँकि वो इस्लामाबाद में काफ़ी अरसा एसपी एसएसपी वगैरह रहे हैं, ये 1:15 पे उन्होंने मुझे कॉल की और इनके कॉल से मुझे पता चला दो चीज़ों का कि इसकी बेगम जो कि डीएमजी ऑफिसर हैं, जो यहाँ एक घर पे कब्जा करना चाहती थी और जिसमें मैं मुखालिफ फरीक का वकील था, और वो कब्जा करना मैंने उनको कब्जा करने नहीं दिया। और दूसरा, इसने कोई प्लाट लिया है गैर कानूनी तौर पे, जो दूसरे एक पीएसपी ऑफिसर ने चैलेंज किए और मैं उनका वकील हूँ, और ये उसके साथ जो है आउट ऑफ द वे नेकी की गई थी, तो वो उस केस में भी रिस्पोंडेंट हैं और मैं इसका मुखालिफ वकील हूँ। तो इन चीज़ों का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जी आपको अंदाज़ा हो गया होगा। तो मैंने उनको कहा कि मोहतरम, मुझे तो ये इन छोटी छोटी चीज़ों का इल्म नहीं होता है, लेकिन आपकी इतनी औकात नहीं है कि आप मुझ पे डायरेक्ट एफआईआर करें, अगर आपकी पुष्टपनाही वो लोग न कर रहे हो जो आजकल पूरे पाकिस्तान में लोगों पर एफआईआर कर रहे हैं। उन्होंने मुझे फ़ोन पर धमकियाँ देने की कोशिश की, जिस निस्बत मैंने थाना सेक्रेटेरिएट में उनके खिलाफ धमकियाँ देने 25B टेलीग्राफ एक्ट के तहत एफआईआर करने की दरख्वास्त की है। साथ ही चूँकि इन लोगों ने कानून का मजाक उड़ाया है और हाई कोर्ट के हुक्म पे हम गए थे, मुलाकात आपने नहीं करने दी, उसके बाद इस हद तक आप लोगों का गिर जाना इन इदारों के लिए कि आप ये इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं। अब ये चीज़ आज की पहली वारदात नहीं है। मैंने 15 दिन पहले मीडिया के साथ टॉक्स के ज़रिए आपको आगाह किया था कि हमें धमकियाँ मिल रही हैं, ये हमें काम से खान की चेयरमैन पीटीआई की वकालत करने से रोकना चाहते हैं। चेयरमैन पीटीआई के तकरीबन 30 के लगभग मुकदमात में मैं उनका वकील हूं, और ये ऐसे करतूतों के जरिए चेयरमैन पीटीआई को और उनकी लीगल रिप्रेजेंटेशन से महरूम करना चाहते हैं। क्या जरूरत पड़ी है उनको ऐसे हरकतें करने की? क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक वकील आपकी इस 506 के मुकदमे से डर जाएगा? क्या आप ऐसे हरकतें करके अदलिया को, पाकिस्तान भर की बार एसोसिएशंस को क्या पैगाम देना चाहते हैं? हम वकालत करते हैं कानून के दायरे में रहते हुए, जो कानून ने हमें हक दिया है मुल्ज़िमान को या इंडिविजुअल्स को रिप्रेजेंट करने का। अगर ये तरीके आप अपनाएंगे तो ये उस कानून से भी मुतसादम है और पूरे पाकिस्तान के वकला के हकूक़ को सलब करने की कोशिश है। यहाँ मैं आपकी तवज्जुह से एक दफ़ा फिर बताना चाहता हूँ कि 1000 एफआईआर कर लें और दरोगोई के पहाड़ खड़े कर दे, जितने पर्चे कर सकते हो कर लो, जितनी धमकियां दे सकते हो दे दो, जितना आप
کر سکتے ہیں کرے. اگر پاکستانی قوم اور پاکستان کے وکلا کو ڈرانے کا خیال ہے آپ کے ذہن میں تو ہم آپ کے ڈر کو جوتے کے نوک پہ رکھتے ہیں اور انشاءاللہ ہم عدالتوں سے بالخصوص سپریم کورٹ آف پاکستان سے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام معزز جج صاحبان سے میں ملتمس ہوں کہ آپ کے سامنے پاکستان میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. پاکستان کے عوام کا جینا دوبر کیا ہوا ہے. پاکستان کے وکلا کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں. پاکستان کے سٹیزنز اغوا ہو رہے ہیں. کل شہریار افریدی کو 3 MPO جو تھا اس میں 8 تاریخ لگی تھی. پنڈی ہائی کورٹ نے اس پہ غصے کا اظہار کیا تھا کہ جی شہریار افریدی کو پھر یہ 5ویں دفعہ آپ نے 3 MPO میں کیوں ملوث کیا. آج عدالت میں DC راولپنڈی نے بتایا کہ جی وہ حکم نامہ میں نے واپس لے لیا. ایک ایسے حکم نامہ جن کو یہ کورٹ میں ڈیفینڈ نہیں کر سکتے ہیں. شہریار افریدی کے بھائی کو کل رات 12:50 پہ رات کے 12:50 پہ انہوں نے DC جیلم نے 3 MPO ختم کیا اور ان کو نامعلوم افراد کے حوالے کر دیا. شہریار افریدی کا 3 MPO کل انہوں نے ختم کیا. آج پتہ چلا DC اسلام آباد جس کا پہلے 3 MPO کا لدم ہو چکا ہے اس نے یہ 7ویں دفعہ 3 MPO شہریار افریدی پہ لگا دی. تمام جج صاحبان دیکھیں کیا پاکستان اس لیے بنا تھا؟ یہ ملک ہے, یہ آپ کا آئین ہے, یہ بنیادی حقوق ہے. کیا اس طرح ہوتا ہے مہذب معاشروں میں اپنے شہریوں کے ساتھ؟ اور یہ لامتناہی سلسلہ کب رکے گا؟ عدالتیں ہمیں چھوڑ رہی ہیں. عدالتوں سے استدعا ہے نا کہ چھوڑتے ہوئے ساتھ میں یہ بھی کام کریں کہ آئندہ کوئی ان کو گرفتار نہ کریں. جس طرح آج میں داد دیتا ہوں آنریبل جسٹس انوار الحق بنو صاحب کی. انہوں نے آج حکم نامہ کیا کہ پنجاب بھر میں کہیں پر شہریار افریدی کو اگر گرفتار کریں گے 3 MPO میں تو پہلے ہائی کورٹ سے اجازت لیں گے. میں یہاں پہ ستائش کروں گا چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ابراہیم خان صاحب کی اس فیصلے کے. جب میرے ساتھ رنگیز خان MPA گیا ہوا تھا اسد قیصر صاحب اور انہوں نے کورٹ کے پریمیسز سے اغوا کیا تو انہوں نے کہا کہ میں ملازمت سے استعفیٰ دے دوں گا اگر رنگیز کو پیش نہیں کیا آدھے گھنٹے کے اندر. اور ساتھ میں یہ حکم دیا کہ جب تک آپ کے مقدمہ فیصلے نہیں ہوں گے کوئی آپ کو گرفتار نہیں کرے گا. میں نے شہریار افریدی کا قصہ سنایا. گھر گھر یہ کہانی ہے. PTI کے تمام قیادت کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. ایک طرف ہمارے خلاف یہ جیلی FIR کی, دوسری طرف انہوں نے نعیم حیدر پنجوتا کو FIA نے 8-8.5 گھنٹے اب سے بھیجا میں رکھا. آج خواجہ عارض صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں, 50 سال ہو گئے ہیں خواجہ عارض صاحب کو وکالت کرتے ہوئے تقریباً. آج وہ جا رہے ہیں کہ جناب ایک ایسی انکوائری میں کہ جس میں الزام یہ تھا کہ معزز جج صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے ٹائم لائن پہ 2014 سے عمران خان کے خلاف پوسٹ لگائی ہوئی ہیں, ویڈیوز ہیں, میمکری ہے. اب اس کا علاج تو یہی تھا کہ اس کی تحقیق ہوتی. اگر یہ جھوٹ تھے, PTI نے اس کو ملائن کیا, غلط اپنی طرف سے پوسٹیں بنا دی تو اس کی تفتیش کرتے, فیس بک سے پوچھتے. 90 دن کا ٹائم ہوتا ہے کہ جناب یہ اس نے لگائی تھی یا نہیں, کیونکہ اس نے ڈیلیٹ کر کے اپنا پروفائل لاک کر دیا ہے. 100% اس کے ٹائم لائن پہ اس کے پوسٹ تھے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے حکم نامے میں اس انکوائری کا آرڈر کیا ہے اور اس حکم نامے کی آڑ لے کے FIA چیئرمین PTI کے وکلا کو ہراساں کر رہی ہے. آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو میں نے بتایا کہ آپ کے حکم کی آڑ لیا جا رہا ہے. اس پورے عمل کی میں شدید مذمت کرتا ہوں. یعنی کہ ایک شخص گناہ بھی کرے, غلط کام کرے اور آپ صرف یہ حق نہیں رکھتے ہیں کہ جناب آپ نے اپنے ٹائم لائن پہ اس شخص کی تصاویر, اپنی مکری اور ویڈیو لگائی ہے جس کے مقدمے میں آپ بطور منصف بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کہاں کا قانون ہے کہ الزام دہندہ کو آپ کہتے ہیں کہ جی آپ نے الزام کیوں لگایا؟ الزام لگایا تھا, الزام درست تھا, ایک دفعہ پھر لگا رہے ہیں, ایک دفعہ پھر کیمرے کے سامنے پورے ملک کو بتا رہے ہیں
کہ وہ انہوں نے لگائی تھی، اسی کا ٹائم لائن تھا، اور ثابت کر دیں کہ ہمارا یہ الزام غلط ہے، ہم ہر سزا بھگتنے کو تیار ہیں. لیکن آپ تحقیق کی بھی اجازت نہیں دے رہے ہیں، سچ تک پہنچنے کی پرمیشن نہیں ہے. فیس بک سے پوچھ نہیں رہے ہیں، ان سے کیوں نہیں پوچھتے ہیں کہ آپ بتائیں نا، آپ نے اپنا اکاؤنٹ سے یہ آپ نے ڈیلیٹ کیے، آپ نے اکاؤنٹ لاک کر دیا، آپ نے ابھی تک ان کا بیان ہی نہیں لیا ہے. اور جو کہہ رہے ہیں کہ حضرت یہ کر رہے ہیں، آپ ان کے پیچھے پڑ گئے. اس فسطائیت کی اجازت نہیں دی جا سکتی ہے. اخیر میں چیئرمین پی ٹی آئی کے جو کیسز ہیں، اس حوالے سے انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر ہم مکمل ایک اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. جو ہی ہماری ملاقات ہوتی، آج میں نے یہ جو جیلی کیس تھا جو بنایا ہے، یہ غیاث گل نے لوگوں کی ایما پہ، اس میں نے پری اریسٹ بیل کرا لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ مقدمہ ہم پہ ثابت کریں، لیکن اگر ثابت نہیں کر سکے تو جس نے ایف آئی آر دی ہے اور جس کی مرضی سے ہوئی ہے، وہ پھر ملیشیس پراسیکیوشن کے کیسز کے لیے بھی تیار ہو جائیں. میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں کہ آپ اس گرمی میں میرے دفتر تشریف لائیں. تھینک یو سو مچ. اگر کوئی سوال ہو تو میں آدھوں. ملبہ صاحب، آج ڈبل بینچ میں بھی کارروائی تھی کیس کے حوالے سے، اس حوالے سے ذرا تھوڑا بتائیے گا کہ وہ کیوں اتنا ڈیلے کر دیا گیا؟ دیکھیں، پی ٹی آئی کے ساتھ اور چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا ہے، اور انصاف پورے ملک میں نہیں ہو رہا ہے. انصاف کے تمام ادارے جو ہیں، جب انصاف کی ضرورت پاکستانیوں کو پڑی تو جناب عالی ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں، تماشا کر رہے ہیں. کوئی اس کے آگے بند باندھنے والا نہیں ہے. اور اب پورے پاکستان کے وکلاء کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یا تو ہم نے تاریخ کے اس سمت پہ کڑا ہونا ہے جہاں پہ وکلاء ہمیشہ سے ظلم اور جبر کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بنی ہے، یا پھر ہم نے یہ آنے والے اخلاف کو بتانا ہے کہ آپ کے اسلاف وہ تھے جو ڈر کے مارے خطروں میں چھپ گئے. جی اچھا سر، آپ کے اوپر بھی ابھی پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے، جیسے آج مقدمہ ہوا، تو آپ اس راستے سے ہٹیں گے خان صاحب کا جو ساتھ دے رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے اوپر زیادہ نظریں ہیں اس وقت پی ٹی آئی کارکنان کی اور ان کے ورکرز کی. جناب، میں شاید ان سب کا پرنسپل ٹارگٹ ہوں، اور میں نے آج ٹویٹ میں بھی کہا ہے کہ جب تک سانس میں جان زندگی ہے، سانس ہے، تو خان کے ساتھ ہیں، خان کے کیسز لڑیں گے. بے شک یہ سانس اگر یہ لوگ چھین سکتے ہیں چھین لیں، تو پھر شاید ہمارا بس نہ چلے. تھینک یو سو مچ.